अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि किस तरह से कप्तान ने इंपोर्टेड माफिया की छुट्टी करवा दी है। एस्टैब्लिशमेंट का पैगाम कप्तान तक पहुंचा दिया गया है। पूरे मुल्क के अंदर एक ही दिन में इलेक्शन के हवाले से माहौल बन रहा है। शहबाज शरीफ की कुछ अहम मुलाकातें हो रही हैं और सबसे हैरान कुन मुलाकात और बड़ी मुलाकात जो आज के दिन में वो है राजा रियाज से। और जरा सोचें कि ऐसे हालात में शहबाज शरीफ को राजा रियाज जो कि एक लोटा है, अपोजिशन लीडर है, उससे मुलाकात करने की जरूरत क्यों महसूस हुई। तो समझदार लोग समझ सकते हैं मामलात किस तरफ जा रहे हैं। एस्टैब्लिशमेंट जनाब हरकत में आ चुकी है और इस वक्त हंगामी जो है वो पैगामात एक दूसरे को पहुंचाए जा रहे हैं। कप्तान ने इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दी है और इलेक्शन कैंपेन का आगाज जिस तरह से कप्तान ने कर दिया है, अब इन सारी जमातों का इम्तिहान है कि इसका तोड़ हम कैसे निकालें। तो सबसे पहले जी कप्तान आज खिताब करने जा रहे हैं। वो बेक वक्त एक ही वक्त में तकरीबन 40 शहरों के अंदर दिखाया जाएगा। अब ये लोग क्या करते हैं, एक जलसी करते हैं। वो कल जो गुजरांवाला के अंदर मरियम नवाज ने की, जिसके अंदर वो ट्रक पकड़ा हुआ था, वो छोटा सा प्लॉट था, यानी उसके बाद उसकी वीडियोस आई, वो छोटा सा पार्क था या शायद किसी घर का वो जो सेन होता है जो आपका वो होता है, अच्छा वो था, उसके अंदर जलसा हुआ। अब कप्तान एक ही वक्त में 40 शहरों के अंदर जलसा कर रहा है। अब इसका रिकॉर्ड कैसे तोड़ेंगे, इसको कैसे मैनेज करेंगे। यानी जो लोग जो पूरे शहर के अंदर तलाश करते हैं, ढूंढते हैं, अपनी अपनी टीमों की ड्यूटी लगाते हैं कि देखें कोई छोटा सा पार्क मिल जाए ना आपको, लंबा सा मुनासिब सा, या कोई खुली सी रोड मिल जाए जिस पर पीछे लोग हूं, जरा फ्रंट पे झंडे हूं, आगे लाइटें हूं, पीछे थोड़े से लोग हूं, तो वो कैमरा जब जाए तो बड़ी वो लेंथ नजर आए और लगे कि बहुत ज्यादा लोग यहां पे आए हुए हैं, तो वो ढूंढते हैं। लेकिन एक शख्स एक ही वक्त में 40 शहरों के अंदर जलसा कर रहा है। अब उसका कैसे मुकाबला करें। और उसका पहला जलसा है, उसकी पहली कैंपेन है जिससे वो खिताब करने जा रहा है। तो वो कप्तान ने जी इनके लिए वो गले की हड्डी बन चुकी हैं। और आज परवेज इलाही ने भी कह दिया है कि इमरान खान बहुत जल्द पाकिस्तान के वजीर आजम बनने जा रहे हैं। अच्छा जी, एक ही दिन में इलेक्शन के हवाले से जो है वो शेख रशीद ने कहा कि सदर अलवी हरकत में है। ये शेख रशीद साहब की स्टेटमेंट आ गई कि सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ताकतवरों को अप्रोच कर रहे हैं, इमरान खान के साथ मुशावरत कर रहे हैं कि एक ही दिन में पूरे मुल्क में इलेक्शन हो जाए और चांसेस बन रहे हैं कि इलेक्शन एक ही दिन में होने जा रहे हैं। अब एक तरफ शेख रशीद ने ये कहा और दूसरी तरफ आज सदर अलवी लाहौर पहुंच गए और ये कोई शेड्यूल का दौरा नहीं था। यानी सदर का वजीर आजम तो नहीं है इमरान खान, वो तो एक अपोजिशन के लीडर हैं, बल्कि असेंबली के अंदर भी नहीं है। तो लिहाजा कोई खास अगर देखा जाए तो प्रोटोकॉल को देखा जाए तो प्रोटोकॉल के लिहाज से तुक नहीं बनता कि मुल्क का चीफ जो है, मुल्क का जो है वो सुप्रीम कमांडर है, वो जाके एक लीडर से इस तरह से पीटीआई के जो लीडर से मिले। बेशक आरिफ अलवी साहब का ताल्लुक भी पीटीआई से ही था और है, लेकिन खास तौर पे अब कुछ अहम पैगामात पहुंचाए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि अगर आप ये जरा कैंपेन के अंदर हाथ होला रखें और आप ये जो हमारी शराइत हैं ये इंश्योर करें तो हम जो हैं वो चलने के लिए तैयार हैं। और याद रखिए कल के दिन खान ने ताकतवरों को पैगाम पहुंचाया था, बल्कि उन्होंने कहा था मैं आर्मी चीफ से मिलना चाहता हूं। आर्मी चीफ जो है मुझे अपना दुश्मन समझते हैं, लेकिन मैं मिलना चाहता हूं, मामला तय करना चाहता हूं, मुल्क को आगे बढ़ाना चाहता हूं, मुझे दुश्मन ना समझे और मैं कोई करप्ट भी नहीं हूं। आर्मी चीफ जो है अपनी एजेंसीज को लगाए, वो इन्वेस्टिगेट करे मुझे, और कोई अगर मुझ पे करप्शन का केस बन सकता है तो बनाए। अगर तो बन सकता है करप्शन का केस तो जरूर बनाए। लेकिन जाहिर है कप्तान ने कहा कि आप नहीं ढूंढ सकेंगे, कोई केस है ही नहीं। तो लिहाजा एक तरफ कल पहल की गई कि हम बात करने के लिए तैयार हैं, हम साथ चलने के लिए तैयार हैं, मुल्क की खातर मैं जो है आगे बढ़ने के लिए तैयार हूं, भूलने के लिए तैयार हूं, माफ करने के लिए तैयार हूं जो मेरी हद तक मामलात हैं उनके लिए। हां, अगर कोई यह समझता है कि मैं झुक जाऊंगा तो झुकने वाली कोई बात ही नहीं है। और उसके बाद ये सदर अलवी जमान पार्क पहुंचे। पहले खान ने दस्तक दी, खान ने कहा कि ठीक है आओ बात करते हैं।
اور اس کے بعد صدر علوی کا پہنچ جانا، شیخ رشید کا یہ کہنا کہ ایک ہی دن میں الیکشن کی طرف معاملات، تو لہٰذا یہ ساری چیزیں اگر ڈاٹ جو ہیں وہ کنیکٹ کیے جائیں تو آپ کسی نتیجے پر پہنچ جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد شہباز شریف کی آج قائد حزب اختلاف راجہ ریاض سے ملاقات، یعنی راجہ ریاض کے پاس کیا ہے؟ جو ٹکر چل رہے تھے کہ بامی مشاورت سیاسی امور، یعنی راجہ ریاض کے ساتھ کون سیاسی امور پہ بات کرے گا جو ایک لوٹا ہے؟ راجہ ریاض کون کیا بیچتا ہے کہ راجہ ریاض جو ہے، اور راجہ ریاض کو سیاست کا کیا پتا جس نے ساری عمر لوٹے گیری کی ہے؟ اس کو خاک پتا ہے۔ راجہ ریاض جو خود کو کہتا ہے کہ اگلا الیکشن جو ہے وہ نون لیگ کے ٹکٹ سے لڑوں گا، تو شہباز شریف کے ساتھ کچھ کون سی مشاورت نہیں، انہوں نے اپوزیشن جو ہے وہ نہیں بننا دیا لیڈر پی ٹی آئی کا ابھی تک۔ تو آپ یہ شاید چاہتے ہیں اسمبلی ڈیزالو ہو جائے اور اس کے بعد مشاورت راجہ ریاض کے ساتھ ہونی ہے تو وہ ارجنٹلی ابھی سے ڈیسائیڈ کر لیا جائے، کہ پہلے ہی میچ فکس کر لیا جائے، تو اسی تناظر میں شاید یہ ملاقات ہوئی، ادروائز کوئی تک نہیں بنتا کہ اپوزیشن لیڈر سے کوئی کچھ بھی نہیں۔ اور خاص طور پہ آج اے این پی نے بھی کہہ دیا، انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا سینیٹر عمر فاروق صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں ہم ناخوش ہیں اور ہم جو ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں، پی ڈی ایم سے نکل جائیں، اور وہ نکل گئے تو حکومت کے لیے خطرہ کی گھنٹیاں ہیں، نہیں چل سکیں گے، اور ایک جماعت نکلی تو پیچھے لائن لگ جانی ہے، تو لہٰذا ادھر بھی لگ رہا ہے کہ معاملات اب وہاں پہ بھی سیریس ہو چکے ہیں، کیونکہ مہنگائی جو ہے ابھی اور بڑھنی ہے۔ حاجی غلام علی گورنر کے پی کے وہ کہتے ہیں کہ اگر صدر مجھے بلا لیتے، اگر مجھ سے مشاورت کرتے اور بلاتے کہ یار پنجاب کے اندر بھی جو ہے وہ ڈیٹ دینی یا میں نے تو کے پی کے اندر دینی، آؤ مل کے کوئی مشاورت کر لیتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں پھر ایک ہی دن الیکشن ہو سکتے تھے، یعنی گورنر صاحب نے ابھی ڈیٹ نہیں دی، اور گورنر صاحب نے کہا اگر مجھے مشاورت کے لیے بلایا جاتا تو میں صدر کی بات مان لیتا اور کے پی کے اندر اور پنجاب کے اندر ایک ہی دن میں الیکشن ہوتا۔ تو یعنی آج اب گورنر کے پی کے ان کی ٹون بھی چینج ہے، یعنی ان کی ٹوٹلی، پہلے وہ کہتے تھے کہ میرے دفتر کے اندر آنا ہوگا الیکشن کی ڈیٹ لینے کے لیے، کسی عدالت کے اندر جا کے ڈیٹ نہیں دوں گا، لیکن سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو چکا ہے، تو وہاں سے بھی لگتا ہے کہ معاملات جو ہیں اب قومی الیکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ حماد اظہر صاحب کو کپتان پنجاب سے اتارنے جا رہے ہیں اور وہ شاید پنجاب سے الیکشن لڑیں گے، یہ خبریں سرکولیٹ ہو رہی ہیں، اور اس وقت اگر وہ پنجاب سے لڑتے ہیں تو وہ پنجاب کے اندر وزارتی اعلیٰ کے بھی ایک سٹرونگ امیدوار ہو سکتے ہیں۔ الیکشن کی تیاریوں کے حوالے سے حمزہ شہباز جی وطن واپس آ رہے ہیں، وہ ظاہر ہے آگ نے دوبارہ باری الیکشن کی اور اقتدار کی، تو اب سارے واپس آئیں گے۔ حمزہ شہباز جب تک وزیر اعلیٰ رہے تب تک پاکستان رہے، جس دن وزارت اعلیٰ کی کرسی سے ہٹے لندن چلے گئے، اور اب اگلے ہفتے پھر واپسی ہو رہی ہے، یعنی یہاں پہ صرف سیزن لگانے کے لیے آنا ہے، اور کسی زرداری کو ہسپتال کے اندر کوئی تصویر تو نہیں دیکھی آپ نے، شہباز شریف کی کمر کے اندر درد ہوتا ہوا تو نہیں دیکھا، کوئی مریم نواز کوئی اور حکومتی ممبر کوئی بھی نہیں بیمار ہوا، فضل الرحمان صاحب بیمار تھے کچھ، اللہ ان کی صحت دے، لیکن کوئی یہ جو ہسپتالوں کی جا کے وہ بیڈوں پہ بیٹھ جاتے اور تصویریں آتی ہیں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب یعنی دوبارہ الیکشن کا سیزن ہے تو شریف مافیا جو ہے وہ اپنی بلوں سے نکلنا شروع ہو گیا ہے، لیکن کپتان نے آج پہلے ہی دن جو سرپرائز دے دیا ہے، اور جتنا بڑا وہ 40 شہروں کے اندر جلسے ہو رہے ہیں ایک ہی وقت میں، تو اب یہ سارے جو ہے پی ڈی ایم ان کا مقابلہ جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا۔ اور دوسری طرف اسمبلی تحلیل کے حوالے سے بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں، یعنی ابھی تک یہ مستند خبریں تو نہیں ہیں اس طرح کے ماحول کے اندر، لیکن یہ رومر ضرور ہیں کہ قومی اسمبلی بھی اگلے ایک ہفتے کے اندر میں بھی جو ہے وہ ڈیزالو ہو جائے اور ملک الیکشن کی طرف بڑھے۔ اس حوالے سے جو شہباز شریف، فضل الرحمان اور زرداری صاحب کی کچھ ہنگامی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور طاقتور حلقے بھی اس حوالے سے اب حرکت میں آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ اس ویڈیو کے اندر جو تمام تر چیزیں میں نے آپ کے سامنے واقعات، خبریں رکھنے کی کوشش کی، اس سے یہی تاثر ملتا ہے کہ ملک الیکشن کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور ایک ہی دن میں پورے ملک میں الیکشن کا ماحول بن رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔